अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी व्यूवर्स, कैसे हो आप? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे और कुरान की और दीन की समझ बूझ अता फ़रमाए और अमल की तौफ़ीक अता फ़रमाए। हम दुनिया में ऐसे ही आए और ऐसे ही चले जाने के नाम जो है वो मुसलमान नहीं हैं। कुरान पढ़ना सीखना सबसे बड़ी खुशनसीबी है, और सबसे बड़ी खुशनसीबी तो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें टाइम दे दिया है कि हमारे पास टाइम है कि हम उस टाइम से इस्तिफ़ादा हासिल करें। ज़िंदगी जब तक है तो सब कुछ चलता है, अगर ज़िंदगी नहीं है तो कुछ भी नहीं है। इसी ज़िंदगी में सॉरी इसी ज़िंदगी में रब ताला जो हैं वो तौबा की तौफ़ीक अता फ़रमाते हैं और फरमाते हैं कि अपनी ज़िंदगी रहते रहते जिसने अपने करदा गुनाहों से जो जानबूझ के कर लिए वो भी, और जो हमसे नादानी में हो गए उनकी भी तौबा फरमा कर ली, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं उनकी तौबा को कबूल फरमाता हूँ। तो अल्लाह ताला तो जो है वो बड़े गफ़ूर रहीम हैं। वो तो चाहते ही यही हैं कि मेरे बंदे मेरे दर पर आएँ और मैं उनको इनायत करता जाऊँ, इनाम करता जाऊँ और माफ़ियाँ देता जाऊँ। और एक बड़ी मज़े की बात यह है कि रब ताला जो है ना वो बड़ी जल्दी से मान जाते हैं। वो तो बहाने तलाश करते हैं अपने बंदों को बख्शने के और उनके साथ राज़ी होने के, सिर्फ़ हमें पता नहीं चलता और हमें ही अल्लाह ताला को मनाना नहीं आता। तो अल्लाह ताला तो बड़ी जल्दी मान जाते हैं। और बस इसी तरह है कि कुरान पढ़ो, कुरान सीखो और अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों पे, आपकी सुन्नतों पे और आपके अहकामात पर अमल हो जाएं, अमल करने वाले हो जाएं, तो अल्लाह ताला जो है वो खुश भी हो जाते हैं और हमारी दुनिया आखिरत भी संवार देते हैं। तो चलिए व्यूअर्स, अपने आज के सबक की तरफ चलते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा, और जब, क़ीला कहा जाता, लहुम उनसे, आमिनु ईमान लाओ, कमा जैसा कि, आमनन नासु ईमान लाए लोग, क़ालू तो वो कहते, आनुमिनु क्या हम ईमान लाएं, कमा आमना जैसे ईमान लाए, सुफहा बेवकूफ़, अला ख़बरदार, इन्नहुम बेशक वो, हम वही तो हैं, सुफहाउ बेवकूफ़, वलाकिन और लेकिन, ला यालमून वो जानते नहीं हैं। व इज़ा, और जब, लक़ू मुलाकात करते हैं, अल्लज़ीना उन लोगों से, आमनू जो ईमान लाए, कालू वो कहते हैं, आमन्ना हम ईमान लाए, व इज़ा, और जब, खलऊ अलहदा होते हैं, इला तरफ, शयातीनहिम अपने सरदारों की तरफ, कालू तो वो कहते हैं, इन्ना बेशक हम, माअकुम तुम्हारे ही साथ हैं, इन्नमा सिवा इसके नहीं, नहनु हम तो, मुस्तहज़िऊन उनसे यानी मुसलमानों से मजाक कर रहे थे। इसमें बारी ताला फरमाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही सारी बातों का खुलासा पेश किया जा रहा है कि जब और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान जब उतारा जाता तो वो सारी हिकमतों से भरा हुआ होता, और हर चीज़ हर आयत में अल्लाह तबारक व तआला एक मिसाल बनाकर पेश करके दिखाते, ताकि मेरे नबी को तो जो उनके लिए तो जो राहबर बनेगा बनेगा, मेरे नबी की आने वाली उम्मत के लिए ये कुरान जो है वो राहबर है। हमें कुछ भी ढूंढना हो तो कुरान से खोल के देख लीजिए, हदीस खोल के देख लीजिए। तो अल्लाह फरमाते हैं, और जब उनसे कहा जाता, ये पिछली वाली आयत से रबत है कि जब उनसे कहते थे कि तुम ज़मीन में फसाद ना करो, तो आगे से वो इस बात की तरदीद करते और कहते हम तो फसाद नहीं फैलाते, हम तो दुनिया में सुलह करने आने वाले हैं। और आगे जब उनसे कहा जाता कि तुम भी ईमान लाओ जैसे दूसरे लोग ईमान लाए हैं, तुम बज़ाहिर इकरारुम बिल्लिसानी व तस्दीकुम बिलक़ल्ब क्यों नहीं करते, तुम अपनी ज़बान से कलमे का इकरार क्यों नहीं करते, तो हमने तो तुम्हें सुना नहीं है कलमा पढ़ते हुए। मुसलमानों ने आपस में जब बात करनी तो उनकी आपस में दोस्तियां भी थी, क्योंकि वो एक ही शहर में मक्का में रहते थे। तो उन काफरों का आगे से जवाब क्या होता, तो वो कुलम खुला बात को ऐलान कर देते, कहते जब उनसे कहा जाता कि मान लाओ जैसे दूसरे लोग लाए हैं, तो वो आगे से क्या मजाक उड़ाते, मुसलमानों के साथ इस्तेज़ा करते, कहते क्या हम ईमान लाएं, ऐसा ईमान लाएं कि जैसे ये बेवकूफ़ ईमान लाए हैं, नाउज़ बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। वो मुसलमानों को माअज़ल्लाह बेवकूफ़ समझते थे। वो इसलिए कि जब नया नया इस्लाम फैला, जब नया नया दीन आया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बड़ी सख्तियाँ थी, बहुत ज़्यादा मुसलमानों पर गुर्बत थी।
تو وہ مسلمانوں کو سمجھتے تھے کہ یہ دیکھو، یہ دین ان کو کیا دیتا ہے، اسلام کیا دیتا ہے، صرف غربت دیتا ہے، صرف تنگ دستیاں دیتا ہے، کوئی اس میں سہولت نہیں ہے، کوئی اس میں پیسہ نہیں ہے، کچھ آرام و عائش نہیں ہے۔ تو یہ تو بیوقوف ہیں کہ اپنے خوش حالی کا دین چھوڑ کر، مذہب اور اپنے باوجداد کا دین چھوڑ کر یہ اس دین کی طرف آئے ہیں جس میں تنگیاں ہی تنگیاں، تو کتنے بیوقوف ہیں۔ تو آگے سے وہ مسلمانوں کو کہتے بھی کہ آگے کہتے ان کو کہ جاؤ جاؤ تم ایمان لے آؤ نا، تم فاقے کاٹو، تم ہی جا کے بھوک کاٹو، ہم تو نہیں کاٹیں گے، تم تو بیوقوف ہو۔ کھاتے پیتے گھروں سے جا کر تم نے ایمان لایا اور مسلمان ہو گئے، اور اب تم فاقے کاٹ رہے ہو جس طرح کہ تمہارے نبی فاقے کاٹتے ہیں اور ایمان والے فاقے کاٹتے ہیں، تم بھی کہو۔ تو وہ آگے سے مسلمان جو کافر تھے وہ کہتے کہ تم بیوقوف ہو، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہاں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے تنبیہ کر دی اور ایک حساب سے جھڑکی دے دی اور کہا نبی ان سے کہہ دو، الا خبردار، میرے مسلمان بندوں کے بارے میں اس طرح مت کہنا، یہ میرے مسلمان بندے جو ہیں یہ بیوقوف نہیں ہیں، بیوقوف تو تم خود ہو، لیکن تمہیں اس بات کا علم نہیں ہے کہ یہ دنیا کی بیوقوفی جو کر رہے ہو، دنیا میں مسلمانوں کے بیوقوف کہتے ہو، اور دنیا کی آرائش آرام، دنیا کی سہولتوں کو دیکھ کر کے تم آخرت کی سختیوں کو بھول چکے ہو، اور دنیا میں مسلمانوں کے اوپر جو سختی ہیں اس سے ڈر کر تم ایمان نہیں لا رہے کہ مسلمان جو ہیں وہ تو بیچارے فاقے کاٹتے ہیں، غریب ہیں، ان کے تن پہ پہننے کے لیے کپڑا نہیں ہے، ان کی گھاس بوس کی جھونپڑیاں ہیں، اور پھر یہی نہیں، یہ بھی سمجھتے تھے کہ وہ جو سارے مسلمان ہیں نا وہ سارے تقریباً غلام لوگ ہیں، ہم تو رئیس لوگ ہیں، ہمارا تو شیوا نہیں ہے، اور پھر یہ بھی تھا کہ ہم اپنے باوجداد کا دین چھوڑ کر اس نبی کے دین پر کیوں مادہ ہو جائیں، ہمارے تو اتنے زیادہ معبود ہیں، اس کا تو ایک اللہ ہے، یہ تو ایک اللہ کا اعلان کرتا ہے، لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، وہ محمد رسول اللہ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں، ہم تو اتنے معبودوں کی پرستش کرنے والے ہیں، اور پھر ہمارے باوجداد نے بھی تو ہمیں اسی بات کا سبق دیا ہے نا، جو کچھ بھی ہم نے اپنے باوجداد کو کرتے ہوئے دیکھا ہم نے تو وہی کرنا ہے۔ آج بھی وہی جہالت کا اتنا زیادہ علم ہونے کے باوجود بھی لوگ جاہلوں جیسے کام کرتے ہیں، وہی کام کرتے ہیں کہ جو پہلے والے لوگ کرتے تھے، کہ ہمارے باوجداد جو ہیں وہ جو کام کرتے ہیں ہم نے وہی کرنا ہے، حالانکہ ان کے پاس حق پہنچ چکا تھا، اللہ کی کتاب قرآن پاک اتر چکی تھی، اللہ کا پیارا محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہو چکے تھے، اور آپ نے اپنی نبوت کا اعلان بھی کر لیا تھا، اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی ساری نشانیاں تورات، زبور، انجیل میں پڑھی ہوئی تھیں۔ یہودیوں کے اور انصاریوں کے، قریش مکہ کے جتنے بھی سردار تھے وہ سارے جانتے تھے کہ اس نبی میں وہی نشانیاں ہیں جو ہم نے تورات، زبور میں دیکھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارا آج کا سبق کتنا ہی کافی ہے، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کا یہ پڑھنا، پڑھانا، سننا اللہ تعالیٰ ہمارے اس کاوش کو قبول و منظور فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہیں وہ ہمیں اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی توفیق دے دے کہ آپ اس قرآن کو سنیں، اور اس طریقے سے سنیں کہ یہ آپ کے دل میں اتر جائے، اور اس طریقے سے اس پر عمل کریں کہ آپ کی زندگی بھی آسان ہو جائے اور آخرت بھی آسان ہو جائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اور میں آپ سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور لائک شیئر بھی کریں، تاکہ آپ کو دین کی نئی نئی معلومات ہوتی رہے۔ ہم نے سٹارٹ کیا ہے تو آہستہ آہستہ ہم پورا انشاءاللہ قرآن پڑھیں گے، تاکہ آپ مجھے بتایا بھی کریں کمنٹس میں کہ کیا میری سمجھ آتی ہے، بات کرنے کا انداز ٹھیک ہے، یا پھر میں اس کو کچھ چینج کروں۔ جس طرح آپ کو آسان لگے گا میں اس طرح آپ کو پڑھایا کروں گی، سنایا کروں گی۔ اللہ تعالیٰ ہمارا مل بیٹھنا قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔